नाज़रीन, शोबिज़ इंडस्ट्री में अगर कोई जोड़ा बेहद पसंद किया गया है तो वो है सजल अली और आहद रजा का। इनकी शादी पर मद्दाह खुशी से फूले नहीं समा रहे थे, लेकिन फिर कुछ ऐसा हुआ कि दोनों को जुदा होना पड़ा। एक तालीम याफ्ता अदाकारा जिसे अदाकारी विरासत में मिली, वो किस ग्रुप से गुजरी और जिंदगी में क्या क्या मुश्किलात आए। इंडस्ट्री में आने के लिए सबसे पहले हाथ किसने बढ़ाया, माँ की बीमारी के वक्त डांस क्यों करना पड़ा। दोस्तों, आज की वीडियो में सजल अली की जिंदगी की किताब आपके सामने खोल के रखेंगे। दोस्तों, अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को लाजमी क्लिक करें ताकि हर आने वाली वीडियो से आप बाखबर रह सके। नाज़रीन, पाकिस्तान की नौजवान और खूबसूरत अदाकारा सजल अली जिस ड्रामे में अदाकारी करती हैं वो सुपर हिट हो जाता है। सजल अली बिलाशुबा इस दौर का एक बहुत बड़ा सितारा है। सजल अली ने अपनी मेहनत और अदाकारी के बलबूते पर उरूज पाया। वो 17 जनवरी 1994 को लाहौर में पैदा हुई। एक ऐसी पाकिस्तानी अदाकारा है जो माशरती मसाइल से लेकर रोमानवी ड्रामों में मुख्तलिफ किस्म के किरदार अदा करने के लिए मशहूर है। सजल अली 2009 में जियो टीवी के मज़ाहिया ड्रामा नादानिया में पहली बार नजर आई। इन्हें 2011 के ARY डिजिटल के फैमिली ड्रामा महमूदाबाद की मालिका में इनकी कारकर्दगी पर खूब दाद मिली। अपने इस पहले प्ले में वो देखने वालों को अपनी जानिब मुतवज्जा ना कर पाई, लेकिन टैलेंट ज्यादा अरसा छुपा नहीं रहा। 2 बरस बाद ही फैमिली सीरीज महमूदाबाद की मालिका में ये लड़की आफरीन के रोल में हकीकत के करीब तरीन किरदार निगारी करके नाजरीन की तवज्जो हासिल करने में कामयाब हो गई। इसके बाद सज्जल ने मुड़कर नहीं देखा। मरकजी नोयत के रोल मिलना शुरू हो गए, जिससे इनकी फनकाराना सलाहियतों के जौहर नजर आने लगे। एक के बाद एक सीरियल सजल अली के क्रेडिट में आता था। इनके काबिल जिक्र ड्रामों में मस्ताना माही, ससुराल के रंग, अनोखे, अहमद हबीब की बेटियां, मेरे कातिल मेरे दिलदार, चांदनी, कहानी रहीम और मिनाहिल की, मेरी बिल्ली, मेरे रकीब, कुदसी साहब की बेवा, मोहब्बत जाए भाड़ में, गोहरे नायाब, नन्नी, गुले राना, चुप रहो, खुदा देख रहा है, मेरी लाडली, यकीन, मेरे ख्वाबों का दिया, यकीन का सफर, यूं हम मिले, कुदरत, सन्नाटा, सितारा की मोहब्बतें, तुम मेरे क्या हो, मेरा यार मिला दे, किससे कहूं, चुपके से बहार आ जाए, लाडों में पली, क्या प्यार हो गया, सितमगर, कहानी एक रात की, वैलेंटाइन, यूं हम मिले, आसमानों पर लिखा, रंगरेजा, यकीन का सफर, अलिफ और दिगर शामिल हैं। 2016 में जिंदगी कितनी हसीन के जरिए छोटी सी सजल सिनेमा के पर्दे पर नजर आई। अपने पहले प्रोजेक्ट से मुतल्लिक उन्होंने एक बार फिल्म फेयर मिडल ईस्ट अचीवर्स नाइट के मौका पर साथी अदाकार हुमायूं सईद का खसूसी तौर पर शुक्रिया अदा किया। सजल अली ने फिल्म फेयर मिडल ईस्ट अचीवर्स नाइट के मौका पर अवार्ड वसूल करने के बाद अपने जज्बात का इजहार करते हुए कहा कि मैं हमेशा से ये चाहती थी कि मुझे कभी मौका मिले तो मैं इस एक शख्स का जरूर शुक्रिया अदा करूंगी जिन्होंने मुझ पर सबसे पहले यकीन रखा और मुझे पहली बार बहुत सारे लोगों के सामने परफॉर्म करने का मौका फराहम किया, और वो एक शख्स हुमायूं सईद थे। दोस्तों, पाकिस्तान के साथ उन्होंने इंडिया और लंदन में भी फिल्में की। उन्होंने कई अवार्ड्स अपने नाम किए, जिसमें तमगा इम्तियाज शामिल है जो इनको पाकिस्तान गवर्नमेंट की तरफ से दिया गया। अब तक सजल अली ने अपने कैरियर में बहुत से ड्रामे किए हैं जिन्होंने खिड़की तोड़ मकबूलियत पाई। अब तो वो इंडिया में भी काम कर रही हैं। नाजरीन, जिंदगी के सफर में जब तन्हाई ही हम सफर बन जाए तो किसी भी सफ़े अव्वल की फनकारा और मॉडल के लिए किसी अलमिया से कम नहीं होती। वो फनकार अपने छोटे भाई और बहन के साथ शोबिस की दुनिया में फनी सलाहियतों की बिना पर ना सिर्फ अपना सफर जारी रखे, बल्कि माँ का साया भी सर से उठ जाने के बाद मुल्की और गैर मुल्की सतह पर अपने आप को मनवाने में कामयाब हुई तो वो कोई और नहीं, फिल्म इंडस्ट्री में तहलका मचाने वाली अदाकारा सजल अली हैं, जो अब मुल्की फिल्म साजों और हिदायतकारों की पहली तरजीह बनती जा रही हैं। दोस्तों, सजल अली को फन की विरासत वर्से में मिली है। एक छोटा भाई है जिसको इन्होंने आला तालीम के लिए ऑस्ट्रेलिया भेज दिया है। इनकी उम्मीदों का मरकज अब छोटा भाई है। नाजरीन, इन्होंने अपनी पहली फिल्म के बारे में बात करते हुए कहा कि टीवी ड्रामों में शोहरत मिलने के बाद हर फनकार की ख्वाहिश होती है कि वो सिल्वर स्क्रीन की जीनत बने। मेरी भी ख्वाहिश थी कि फिल्म में काम करूं, मगर ड्रामों की मसरूफियात की बिना पर वक्त नहीं मिल रहा था। जब हिदायतकार अंजुम शहजाद ने ऑफर दी तो इनकार न कर सकी। मेरी दिली ख्वाहिश पूरी होने जा रही थी। वो तजर्बा बहुत शानदार रहा, जो बाद में भारतीय फिल्म मॉम में काम करते हुए काम आया। श्री देवी मेरे काम से बहुत मुतासिर हुई थी। दोस्तों, इस वक्त भारतीय मीडिया सजल अली के गुण गा रहा है। इसकी बुनियादी वजह इंडियन फिल्म इंडस्ट्री पर सजल अली की परछाई है। बात कुछ यूं है कि भारतीय सिनेमा के सबसे बड़े सितारों में से एक भरपास के पास कई दिलचस्प प्रोजेक्ट्स मौजूद हैं।
جس نے ان کے مداحوں میں ایک زبردست امید اجاگر کر رکھی ہے۔ فی الحال بھرپاستی راجہ صاحب کی شوٹنگ کا شیڈول مکمل کرنے میں مصروف ہیں۔ اس کے بعد وہ فوجی کی پروڈکشن میں مصروف ہوں گے۔ فوجی ایک انتہائی متوقع فلم کے طور پر نمایاں ہوئی ہے۔ فوجی 1940 کی دہائی کے دوران برطانوی ہندوستان کی کہانی بیان کرتی ہے۔ یہ ایک فوجی کی زندگی کے بارے میں ایک پریڈ ڈرامہ ہے۔ توقع کی جا رہی ہے کہ فلم ایک پرجوش کہانی کے ساتھ شدید ایکشن کا امتزاج کرے گی۔ فوجی میں بھرپاس کے مد مقابل کون نظر آئے گا، اس کے بارے میں کافی قیاس آرائیاں کی جا رہی ہیں۔ ابتدائی طور پر رپورٹس نے تجویز کیا کہ مرونال ٹھاکر کو ہیروئن کے طور پر کاسٹ کیا جا سکتا ہے، تاہم حالیہ رپورٹس بتاتی ہے کہ میکرز پاکستانی اداکارہ سجل علی کو کاسٹ کرنے پر غور کر رہے ہیں، جو پاکستانی فلم انڈسٹری کی سب سے زیادہ معاوضہ لینے والی اداکارہ ہے۔ بھارت میں کام کرنے والی پاکستانی اداکاراؤں کے گرد تاریخی تناؤ کو دیکھتے ہوئے اس اقدام نے مزید جوش و خروش کے ساتھ ساتھ کچھ تنازعات کو بھی جنم دیا۔ اس حوالے سے سجل علی کہتی ہیں کہ فنکارانہ صلاحیت ہی کسی بھی فنکار کو چھوٹا بڑا بنا دیتی ہے۔ میری خوش نصیبی ہے کہ پہلی بھارتی فلم ہی لیجنڈ ہدایتکار بونی کپور اور لیجنڈ اداکارہ سری دیوی کے ساتھ کرنے کو ملی۔ ان سینئر شخصیات نے جس طرح میری حوصلہ افزائی کی، اس کو لفظوں میں بیان کرنے سے قاصر ہوں۔ فلم موم کی بھارت بھر میں مقبولیت میرے لیے اعزاز ہے۔ بھارتی میڈیا دیپیکا پدکون، کترینہ کیف اور دیگر بھارتی فنکاروں کے لیے مستقبل کریم میں خطرہ قرار دینے کی خبر دیکھ کر فنکار ہونے کے ناطے مسرت ہوئی، لیکن جن فنکاراؤں کے مقابلے میں مجھے کھڑا کر دیا گیا وہ ان کی خواہش ہو سکتی ہے۔ یہ سب بہت بڑی فنکارائیں ہیں۔ ان کے کریڈٹ پر کامیاب ترین فلمیں ہیں جن کا بزنس کروڑوں روپے ہے۔ موم میں میری متاثر کن پرفارمنس میں عدنان صدیقی، سری دیوی، نواز الدین صدیقی سمیت پوری ٹیم کا بہت بڑا ہاتھ ہے۔ میں ایک چھوٹی سی اداکارہ ہوں۔ یہ عمدہ فلم سے ابتدا ہوئی تھی جس پر ناز کرنا بنتا ہے، تاہم بالی ووڈ میں کام کرنا ایک طرف تو بہت زیادہ خوشی کا باعث ہے، تو دوسری طرف سب سے اہم چیز یہ کہ وہاں کام کر کے بہت کچھ نت نئے انداز، جدید طرز کی پروڈکشن کے بارے میں معلومات ملی۔ دوستو، وہ اپنی زندگی کے مشکل ترین وقت کے بارے میں بتاتی ہیں کہ فلم موم کی شوٹنگ کے دوران جب ممی جی کے ہسپتال میں داخل ہونے کی اطلاع ملی، تب ہم لوگ ایک گانے کی شوٹنگ کے سلسلے میں بنگال جا رہے تھے۔ یہ اطلاع میرے لیے برداشت کرنا ممکن نہیں تھی اور وین میں ہی میں نے رونا شروع کر دیا، مگر ہم ایکٹرز کو ہر قسم کے حالات میں اپنا کام کرنا ہوتا ہے۔ آپ سوچ سکتے ہیں کہ اس خبر کے بعد میں نے کس طرح کام کیا ہوگا۔ حالت یہ تھی کہ گانے کی شوٹنگ میں ڈانس بھی کرنا تھا اور میں یہ سب کر نہیں پا رہی تھی۔ کسی نہ کسی طرح یہ کام مکمل کروایا اور گھر واپسی کے لیے روانہ ہو گئی۔ یہاں آ کر یہ اندھونا خبر میری منتظر تھی کہ ممی جی کو سرطان ہے، اور ڈاکٹروں نے جواب دے دیا تھا، اور پورا ہفتہ ممی کے ساتھ گزارا تھا۔ ہر لمحے بس ان کی خدمت میں لگی رہتی تھی، ساتھ ہی دل سے دعائیں بھی کرتی تھی کہ اللہ میری ماں کو صحت یاب کرے۔ ناظرین، لیکن اس سے بھی مشکل وقت ان پر تب آیا جب انہوں نے احد رضا سے طلاق لی۔ ڈرامہ یقین کا سفر میں سجل علی اور احد رضا میر نے مرکزی کردار ادا کیا۔ ان کی کیمسٹری سامعین کو بے حد پسند آئی اور بعد میں حقیقی زندگی کی کیمسٹری میں بدل گئی۔ 2020 میں سجل علی نے احد رضا میر سے شادی کی تھی، جبکہ 6 جون 2019 کو دونوں نے باضابطہ طور پر منگنی کا اعلان کیا، تاہم ان کا رشتہ صرف چند سال ہی چل سکا۔ دونوں کے درمیان طلاق 2022 میں ہو گئی۔ اداکارہ اپنی طلاق کے بعد بہت کم شادی کے موضوع پر بات کرتی نظر آئیں، مگر اس بار شادی سے متعلق سوال پر انہوں نے تفصیل سے بات کی۔ اداکارہ نے حال ہی میں فوچیا میگزین کو انٹرویو میں کہا کہ شادی کے بارے میں معاشرے میں غلط تصور پائے جاتے ہیں۔ لڑکی سے کہا جاتا ہے کہ وہ جتنا پڑھ لے شادی تو اسے ضرور کرنی ہے۔ شادی ایک خوبصورت رشتہ ہے اور خیال ہے، لیکن یہ سب کچھ نہیں۔ ان دونوں کے مابین طلاق کی خبروں پر معروف میزبان یاسر شامی نے باوثوق ذرائع کا حوالہ دیتے ہوئے انسٹاگرام پر بڑا دعویٰ کیا۔ یاسر شامی کے ذرائع کے حوالے سے بتانا تھا کہ احد اہلیہ سجل کو فلموں میں کام کرنے کی اجازت نہیں دے رہے تھے، جبکہ انہیں ڈراموں میں کام کرنے کی اجازت تھی۔ دوستو، اس طرح کی مزید انفارمیٹیو ویڈیو دیکھنے کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کو لازمی کلک کریں تاکہ ہر آنے والی ویڈیو سے آپ باخبر رہ سکیں۔ اس کے ساتھ اپنے میزبان ندیم اشرف کو اجازت دیجیے۔ ملتے ہیں نئی ویڈیو میں۔ خدا حافظ۔